बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तीन बड़ी आम खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। अगले 48 घंटे के अंदर खेल खत्म होने जा रहा है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है, आपके सामने रखनी है। मुल्क में मार्शल लॉ है। इस्लामाबाद के अंदर धरने का ऐलान किसने किया है ये भी आपको बताना है। मोटिवेशनल स्पीकर कासम अली शाह ने आज मोहसिन नकवी को इस्तीफा पेश किया है। मामला क्या है ये भी आपको बताना है। और काजी फायद ईसा साहब ने आज वकला पर चढ़ाई की है और ये चढ़ाई उनको किस तरह उल्टी पड़ी है इस पर भी बात करेंगे। उम्मीद है आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। आज चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की अदालत के अंदर एक मुकदमा था और उस मुकदमे के अंदर जो वकला हैं उन पर उन्होंने खूब चढ़ाई की है। और मामला ये था कि जो ड्राफ्टिंग है वो चूंकि लीगल प्रैक्टिस के अंदर इंतहाई अहमियत की अमल होती है, जिसके अंदर आप प्ली करते हैं और प्लीडिंग जो है ये एक अलहदा सब्जेक्ट के तौर पर भी लॉ के अंदर पढ़ाया जाता है। और उसके अंदर जो इस्तदा करनी होती है वो लिखनी होती है, किस पोर्शन के अंदर किस तरीके से दरखास्त और केस को जो है वो पुट करते हैं, ये सारी चीजें डिटेल के अंदर होती हैं। लेकिन इस पर काजी फायद ईसा ने सवाल उठाया कि आपका जो मामला है उसके अंदर प्लीडिंग सही नहीं हुई, तो लिहाजा आपको क्या पंजाब के अंदर जो कॉलेज है लॉ कॉलेज उनके हालात इसी तरह के हैं, तो ये आप बड़े ज्यादती कर रहे हैं। तो ये जो वकला पर आज उन्होंने चढ़ाई की है इस मामले पर ज़ाहिर है आज बहुत सारे वकला ने काजी फायद ईसा के खिलाफ भी ये बातें की हैं कि उन्होंने अगर वो अमूमी तौर पर वकला का ये जो रवैया है, यकीनन प्लीडिंग के अंदर जो हमारे वकला हैं उनकी बड़ी कमजोरी होती है और बहुत सारे जो वकला हैं वो खुद वो तहरीर नहीं करते, बल्कि बाहर जो बैठे हुए स्टाम्प फरोश होते हैं या मुंशी होते हैं उनसे वो लिखवा के खुद बयान कर रहे होते हैं। तो ये चीजें तो प्रैक्टिकल हैं, ये यकीनी तौर पर हम खुद इनसे जो है वो देखते रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो मामला है खास तौर पर पंजाब के वकला को टारगेट करना, इस पर उनको बड़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि भाई बाकी कौन से दूध के धुले हुए हैं। ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर जो एजुकेशन है वो लॉ की एजुकेशन हो, जो आप देख रहे हैं कि जिस तरह सिंध के अंदर बूटी माफिया होता है, लेकिन जो मेडिकल के प्रैक्टिशनर हैं अभी एम कैट के जो एग्जाम हुए हैं डॉक्टर्स के लिए, एमबीबीएस के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए वो दोबारा वो होने जा रहे हैं चूंकि कुछ पर्चे आउट हो जाते हैं। इसी तरीके से जो मामलात हैं, जिस तरीके से बाकी जो लोग होते हैं, तो वो अब जब हम पूरी सूरत हाल का तज्जिया करते हैं तो इस पूरे मामले को देखा जाता है कि भाई हर जगह पे खामी है, सिस्टम कमजोर है, गिरफ्त है नहीं। अब इन हालात को देखते हुए आप या तो सब पर तनकीद करते ओवरऑल जो लीगल प्रैक्टिशनर है वकला है, लेकिन खास तौर पर पंजाब को टारगेट करना ये काजी फायद ईसा का वो तात्तब है जिसका वो कई मरतबा इजहार कर चुके हैं। तो ये आज काजी फायद ईसा पर बहुत तनकीद हुई है। अब दूसरा जो मामला है वो आज मोटिवेशनल स्पीकर हैं कासम अली शाह, उन्होंने पंजाब के अंदर अल हमरा हाल के आर्ट्स काउंसिल के वो चेयरमैन बने, इस पर उन पर बड़ी तनकीद हुई। ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ को ज़ेर अताब जब लाया गया तो इस दौरान अपनी कुछ गुडविल बनाने के लिए मोहसिन नकवी और आमिर मीर जैसे मशकूक किरदार के लोग उनका पंजाब के ऊपर उनके जरिए कब्जा जमाया गया। वोट उन्होंने नहीं लेने, डान माफिया है, मीडिया के माफियाज हैं और ये ऐसे ही माफिया मुल्क चलाते हैं और माफिया का ही गठ जोड़ होता है। तो अब ये जो कासम अली शाह है ये अल हमरा आर्ट्स काउंसिल के अंदर इनको जिम्मेदारी दी गई और ये ज़ाहिर है सकाफत से रिलेटेड चीजें हैं और इसके अंदर उनका इनपुट इंतहाई अहमियत का अमल था। लेकिन तहरीक इंसाफ पर चूंकि जुल्म हो रहा था, ज्यादती हो रही थी, तो कासम अली शाह पर पाकिस्तान की आवाम ने बड़ी तनकीद की कि आपको इस मौके पर कम अज कम इस तरह का जो उद है वो कबूल नहीं करना चाहिए था। उस वक्त तो वो डट गए, लेकिन अब बिलाखिर वो तनकीद तो बर्दाश्त नहीं कर सके ज़ाहिर है। और वैसे भी उनको पता चल गया है कि जो जिस तरह जुल्म हो रहा है तो इस जुल्म के अंदर वो भी एक जिम्मेदार, बेशक आजादी तौर पे वो उस सीट पे हूँ, सैलरी ना भी लेते हूँ, तो फिर भी वो उसके हिस्सेदार तो बन गए हैं उस जुल्म के जो इस वक्त पंजाब हुकूमत का मोहसिन नकवी और पंजाब पुलिस और दीगर इदारे जिस तरह कर रहे हैं, अवाम पर चढ़ाई कर रहे हैं, चादर चार दीवारी का तकद्दस पमाल कर रहे हैं, लोगों की पार्टियां सियासी वफादारियां तब्दील कर रहे हैं, यानी आइन कानून को रौंद कर अपनी जात को वो चंद टकों की खातर या थोड़ी सी सस्ती शोहरत प्रोटोकॉल के लालच के अंदर ये इतने गलीज और घटिया लेवल पे गिरे हैं
کہ اس وقت جو ہے وہ ان پر بات کرنا بھی بڑا عجیب ہوتا ہے. تو آج بالآخر قاسم علی شاہ نے الحمرا آرٹس کونسل کی چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور بہانہ ہمیشہ ظاہر ہے یہی بنایا جاتا ہے کہ یہ جو ہے وہ نجی مصروفیات کی وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ میں نے ریزائن کر دیا، میں مزید جو ہے وہ ٹائم نہیں دے سکتا. اب ایک اور بڑا معاملہ ہے اور اس کا تعلق جو ہے وہ بتا دوں آپ کو کہ آج جس طریقے سے عدالتی کارروائیاں ہوئی ہیں، ہم نے دیکھا کہ بادشاہ سلامت مری سے نکلے، ان کو گاڑیوں کا پروٹوکول ان کے ساتھ تھا، اور پھر وہ پہنچے اسلام آباد کی احتساب عدالت میں انہوں نے پہنچنا تھا، لیکن بادشاہ سلامت وہاں پہ نہیں پہنچے، وہ سیدھا منسٹر انکلیو کے اندر گئے. وہاں پر سینیٹر اسحاق ڈار کی رہائش گاہ ہے، وہاں انہوں نے تھوڑا سا بیٹھے ہیں، گپ شپ لگائی ہے، کہا ہے سکون کے ساتھ چلے جاتے ہیں. اور جج آج اس مجرم کا انتظار کرتے رہے، اور پھر وہ احتساب عدالت پہنچے ہیں، دائمی وارنٹ اڑے ہیں. پھر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر 3:40 کے قریب وہاں پہ پہنچے ہیں، اور وہاں پہنچ کر جو ججز نے پوری ایک بغیر وہ ایک فلمی سین جیسے کریٹ ہوا ہے کہ نیب بغیر نوٹس کے وہاں پہ پہنچا ہوا ہے. نیب کا اتنا بدبودار اور گھٹیا کردار پاکستان کے اندر پہلے شاید کبھی ہوا ہو جو اس وقت ایک گھٹیا کردار ہے. جس ادارے نے احتساب کرنا ہے وہ ایک مجرم کے سامنے سرنڈر کر کے، اور خاص طور پر جب سے یہ ایک ریٹائر جرنیل یہاں پر آیا ہے اس نیب کے اندر، توقع یہ تھی کہ بھئی اگر وردی اتار کے یا کوئی فوجی جرنیل آتا ہے تو احتساب ہوگا، کوئی ساتھ بات نہیں ہوگی، کم از کم عوام کے اندر ایک جو ہمارے ادارے ہیں ان کا ایک تاثر ہے وہ تو ملیا میٹ نہیں ہونا چاہیے. لیکن جب سے یہ جو ہمارے لیفٹیننٹ ریٹائر جو نذیر احمد ہے، جب سے یہ آئے ہیں، یہ تو عجیب انہوں نے نیب کو تماشا بنا دیا ہے. نوٹس کے بغیر اس دن بھی نیب پہنچا ہوا تھا اور آج پھر پہنچا ہوا تھا. بھائی نوٹس ہونا تھا، بلانا تھا، تو ایک طرف پنجاب حکومت نے ان کو جو ہے وہ معطل کیا، تو اب اگلے 48 گھنٹے کے اندر یعنی 26 اکتوبر کو نواز شریف جو ہے ان کا مجرم کا سٹیٹس بھی ختم ہونے جا رہا ہے، ان کے تمام کیسز معاف ہونے جا رہے ہیں. انہوں نے پاکستانی قوم کا جو لوٹا، بیرون ملک جو جائیدادیں بنائی، وہ سب کچھ بغیر وہ معاف ہونے جا رہا ہے. کون سا کسی کے باپ کا پیسہ ہے، کون سا کسی کی ماں کا جہیز کا پیسہ ہے؟ بھائی ملک کا پیسہ لوٹا ہے تو جو اعلیٰ عہدوں پہ بیٹھے ہیں وہ ملک کا جیسے سودا کر رہے ہیں. ایک سودا یہ بھی تھی، پہلے بھی ہوتے رہے. تو یہ جو ہے اس لیول پہ پاکستان کی جو عوام ہے، نوجوان ہے، ان کو بددل کیا جا رہا ہے ملک کے ساتھ، اداروں کے ساتھ. یہ کم از کم فہم و فراست والا کوئی شخص نارمل جس کا تھوڑا بہت کھوپڑی کے اندر دماغ ہو وہ اس حد تک نہیں جاتا. بہرحال یہ اس ملک کے اندر کھیل کھیلے جا رہے ہیں. یہ ایک تو معاملہ ہے جو بدیر جس طرح ثاقب بشیر صاحب نے ٹویٹ بھی کیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کو کور کرتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ نواز شریف بری ہو جائیں گے، باعزت بری ہو جائیں گے اگلے 48 گھنٹے کے اندر، یعنی 26 اکتوبر کو. مبارک ہو جی پوری پاکستانی قوم کو، آپ سب کو، اور جن لوگوں نے خاص طور پہ محنت کی ہے. اور یہ اصل میں تو عوام کا پیسہ ہے نا، تو عوام کے خلاف جنہوں نے جو کچھ جال بنے ہیں تو وہ ان کو بہت بہت مبارک ہو. اب دوسری طرف جو ہے وہ ایک اور شخص ہے. کچھ لوگ بڑے ڈرامے باز ہوتے ہیں اور ان کے اندر خیر شریف خاندان تو ہمیشہ ایوارڈ وننگ پوزیشن میں رہا ہے، لیکن اب دیکھیے پچھلی شہباز شریف کی حکومت بنی اور حکومت پتہ ہے کہ جس طریقے سے عمران خان کو ہٹایا گیا اور پھر جس طریقے سے وہ حکومت بنائی گئی. عمران خان سے تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ آنے سے کچھ عرصہ پہلے اختر مینگل صاحب BNP کے، انہوں نے اس حکومت سے علیحدگی اختیار کی. پھر شہباز شریف، آصف زرداری اور یہ سارے ملے، ان کے ساتھ یہ بندہ جو ہے وہ حکومت کے اندر شامل ہوا. اب یہ حکومت انجوائے کرتا رہا، سارا کچھ ہو گیا، سب ٹھیک تھا. اب نکلا ہے، اب اس کو یاد آیا کہ مسنگ پرسنز بھی ہیں بلوچستان کے اندر، لوگوں کو اغوا بھی کیا جاتا ہے، لوگوں کا مرڈر بھی کیا جاتا ہے. اب اس نے دوبارہ جو ہے وہ جلد سے یقیناً یہ زیادتیاں ہوتی ہیں. اور اب جس طریقے سے پنجاب کے اندر جو کچھ یہ ہوا ہے، اس کے بعد تو یقین ہو گیا ہے کہ وہ جو پختون ہیں یا بلوچستان کے رہنے والے ہیں وہ کتنی باتیں درست کرتے ہوں گے. اب تو لوگ ان کو ماننے لگ گئے ہیں پنجاب کے اندر بھی، آپ دیکھ لیں. اور وہ جو نعرے تھے ان کے وردی والے اور ادھر ادھر، وہ اب دیکھیے پنجاب کے اندر بھی لگتے رہے. مریم نواز لگواتی رہی، لیکن انہی کے ساتھ جو ہے ان کو ریلیف ملا. جنہوں نے وہ نعرے لگائے انہی کو وہ ریلیف ملا، انہی کے ساتھ ساتھ بات ہوئی. یہ ساری چیزیں جو نظر آ رہی ہیں. اب یہاں پر
अख्तर मेंगल ने कहा तकरीब के अंदर कि मुल्क में मार्शल लॉ है, हम इस्लामाबाद में धरना देंगे। फौज और इदारों पर तनकीद की है, कहा है कि ये खूनखार इंतखाबात होंगे, साफ शफाफ नहीं होंगे, और ये सारी जो चीजें हैं वो इस तरीके से बयान करते रहे। अब इन हालात के अंदर जब आप हुकूमत में थे तो सब ठीक था। इसी तरह आप देखिए मोहसिन दावड़ और ये जो शख्स था अली वजीर बहुत सारे मौक़िफ़ पर डटा रहा, उसको बहुत जेल भी हुई। मैं उसको जो है वो इस हवाले से मैं मर्द समझता हूं। लेकिन दूसरी तरफ अगर ये दो बंदे वोट ना देते ऐन मौके पे, शहबाज शरीफ वजीर आजम नहीं बन सकता था। जब वोट देने थे तो उन्हीं के साथ साधबाज की, और जब निकले तो इनको याद आया कि ये तो पख्तूनों पर बड़ा जुल्म हो रहा है। मामला ये है, अगर जुल्म हो रहा है तो ये तो हर दौर में हो रहा है, तो आप फिर जब साधबाज करके हुकूमतों के अंदर शामिल होते हो तो उस वक्त क्या वो जुल्म नहीं हो रहा होता? तो ये सवाल उठाया जा रहा। तो अख्तर मेंगल ने अब जिक्र किया है कि ये तो मुल्क में मार्शल लॉ लग गया है, हम इस्लामाबाद में हमारे अरकान MPA और ये सारे जो है वो धरना देंगे, और ये जो धरना है वो हम जरूर देंगे। ये सारी जिस तरीके से उन्होंने बयान किया, मैं थोड़ा सा जो हिस्सा है मैं चाहता हूं आपको जो है वो सुनाऊं, ताकि अंदाजा हो कि ये लोग इख्तदार के भूखे, जब इन बलूचिस्तान के लोगों के जो सरदार है उनको इख्तदार दिया जाता है तो फिर वहां पर बैठकर ये उन्हीं किरदारों का हिस्सा होते हैं, ये वही कुछ करते हैं जो इनको कहा जाता है, लेकिन जब मामलात हट जाते हैं तो फिर ये जो है ये बातें करते हैं। हाँ, तो अब ये सारी चीज़ें जो है अख्तर मेंगल साहब अब कह रहे हैं, लेकिन हुकूमत पहले इमरान खान की इंजाय की और फिर जो है शहबाज शरीफ के साथ ही रहे। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।